एक रात की दुल्हन किस्त नंबर 5 आखिरी। शाहनवाज, ये शादी नहीं हो सकती भाभी, आप मेरे साथ धोखा कैसे कर सकती हैं? मैंने बस शाहनवाज, जो कुछ तुमने सरफराज के नाम किया है वो तुम्हारा अपना नहीं था, और मैं वो सब कुछ सरफराज को दिल से देती हूँ। मेरी सोतन भी मुझसे मुआफ़ी मांगने लगी। भाभी, दुनिया मुझ पर हंसेगी। अगर आज मैं दुल्हन के बगैर गाँव गया तो वहाँ मेरी सेज तक बन चुकी है। हाँ, तो तुम्हें किसने कहा कि दुल्हन के बगैर जाओ? शाहनवाज, तुम मेरी बहन से शादी कर लो। पाजी भी वहीं खड़ी थी। कौन सी बहन? ये है मेरी बहन। कंवारी है क्या? हाँ जी। अम्मा अब्बा मेरी तरफ देखने लगे। बोलो ना अब्बा, क्या मंजूर है? अम्मा फट से बोली, हाँ हाँ मंजूर है हमें। तो बस सारा झगड़ा ही ख़त्म हो गया। मैंने सारे जेवरात उतार कर अपनी बहन के हवाले कर दिए। इसको मैंने और सबा ने मिलकर तैयार किया। वो भी बहुत हसीन लग रही थी। शाहनवाज अब भी बहुत खुश था। पर मेरी अम्मा मेरी बहन को बोझ समझकर उतार रही थी। निकाह हो गया। कुछ ही देर बाद रुखसती भी होकर बाजी गांव में चली गई। मैं काफ़ी काम करती रही तो थक गई थी। अपने कमरे में आराम करने लगी। आज लगता था दिल से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया था। और बहुत अरसे के बाद मैं इतना ज़्यादा सोई थी, हर चीज़ से बेखबर। मुन्ने की भी परवाह नहीं की मैंने। दिन के 4 बज रहे थे। छोटी मालकिन, बड़ी मालकिन ने आपको बुलाया है। अच्छा, मैं आती हूँ। सब चाय पर आपका इंतज़ार कर रहे हैं। अच्छा, मैं उठी, अच्छे से तैयार हुई, सर पर दुपट्टा लिया और बाहर आई। सामने मेरा मुन्ना। हाय मेरा बच्चा, आज तो सारा दिन माँ को मिला ही नहीं। फिर सब बैठे बातें कर रहे थे। नूरी, कल सबने गांव के लिए निकलना है। शाहनवाज का वलीमा है, तो सारी तैयारी आज ही कर लें। सुबह की नमाज के बाद निकल जाएंगे। जी आपा, सबा और सरफराज, तुम अपनी अम्मी की तरफ भी कह आओ, और नूरी के अम्मा अब्बा को भी। जी अम्मा जान, सबा ने कहा। मैं भी उठकर जाने लगी। तो सबा ने कहा, नूरी तुम्हारी तरफ से हाँ समझे। मैं हंसने लगी। इतनी भी क्या जल्दी है? कुछ दिन तो आराम कर लेने दो। अच्छा बाबा, कर लो आराम। मेरी सोतन बोली। वलीमे से वापस आकर कुछ करते हैं। शर्जील और नूरी भी। मैं अंदर चली गई। अपने बिस्तर पर लेटकर सोचने लगी, किस्मत कैसे कैसे इम्तिहान लेती है। और अगर इश्क सच्चा हो तो मंजिल मिल ही जाती है। अब सब कुछ मुझे अपना अपना सा लग रहा था। ना मुन्ने को खोने का डर, और ना शर्जील से जुदाई का गम। गांव जाने की तैयारी करने लगी। आज मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। रात को भी नींद की। सुबह की अजान के साथ ही सब निकल पड़े। अम्मा अब्बा शर्जील की गाड़ी में थे, और मैं और मेरी सोतन सरफराज की गाड़ी में थे। हम गांव पहुंचे तो बाजी तैयार होकर स्टेज पर बैठी थी, और मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। शाहनवाज सदके वारी हो रहा था। शर्जील मुझसे अभी तक नाराज़ ही था। मैं उसे बार बार देखती थी, वो निगाहें सी चुरा लेता था। सब वलीमे के बाद घरों को चले गए थे। हमने कुछ दिन रहना था। शर्जील को भी सबा ने रोक लिया। अम्मा अब्बा बहुत खुश गए थे। बाजी को खुश देखकर गांव वाले बहुत सादा लोग थे, और बाजी की सोतनें भी बहुत ज़्यादा सादा थी। बाजी इन सब में ज़्यादा खूबसूरत और कम उम्र थी। रात के खाने पर शर्जील के कपड़ों पर सालन का दाग लग गया, और वो उठकर अंदर को चला गया। मैं भी इसके पीछे चली गई। लाओ मैं धो दूँ। नहीं, मैं खुद साफ कर लूँगा। मुझे किसी खुदगर्ज की मदद नहीं चाहिए। ओके बाबा, अब माफ़ भी कर दो। एक तरफ से एक शर्त है। जी, जाते वक्त तुम मेरी गाड़ी में जाओगी। मैं हंसने लगी। ठीक है। शर्जील ने मेरे हाथों से पकड़कर चूम लिया, और मुझे गले लगाने ही लगा था कि सबा और सरफराज अंदर आ गए।
सरफराज ने खांसी की। तंजिया हम सब हंसने लगे। 2 दिन वहाँ रहे, खूब खिदमत हुई। शाहनवाज बाजी के साथ बहुत खुश था। बाजी अपने कमरे में बैठी थी, मैं मिलने गई और कुछ देर उनके पास बैठ गई। बाजी, आप खुश तो हैं ना इस शादी से? नूरी, मैं बहुत खुश हूँ, यहाँ सब बहुत अच्छे हैं और मैं इसलिए भी ज़्यादा खुश हूँ कि अम्मा अब्बा का बोझ उतर गया। बाजी, आपको ये तो नहीं लग रहा कि मैंने भी अब्बा की तरह आपके साथ? नहीं नूरी, तुम बहुत छोटी थी जागीरदार से, पर मैं तो खुद 37 साल की हूँ। मेरा और शाहनवाज का जितना उम्र का फ़र्क है, इतना हमारे मुआशरे में आम चलता है, पर तुम बच्ची थी जागीरदार के मुकाबले में। हम वहाँ से वापस निकले, बाकी सब सरफराज के साथ थे, मुन्ना भी। मैं शर्जील की गाड़ी में थी। पूरे रास्ते शर्जील मुझे बहुत तंग करता रहा। हम वहाँ से वापस निकले, बाकी सब सरफराज के साथ थे, मुन्ना भी शर्जील की गाड़ी में थी। पूरे रास्ते शर्जील मुझे बहुत ज़्यादा तंग कर रहा था। इतना खुश था और मेरा भी हंस हंस के बुरा हाल था। बिलाखिर हम घर पहुँच गए। गाड़ी क्योंकि शर्जील ने बहुत तेज़ चलाई थी, इसलिए सबसे पहले हम पहुंच गए घर। आते ही शर्जील मेरे रूम में गया और बिस्तर पर लेट गया। क्या आपके घर एक कप चाय मिल सकती है? मैं हंसने लगी। जनाब, मैं अभी बनाकर लाई। मैं किचन में चाय बनाने चली गई। मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे पीछे कोई खड़ा है। मैंने अचानक पीछे देखा तो शर्जील किचन के दरवाजे में खड़ा मुझे बहुत प्यार भरी नज़रों से देख रहा था। मैं शर्मा गई। वो मेरे करीब आ रहा था। मैं डर रही थी। वो मेरी ज़ुबान मेरा साथ नहीं दे रही थी। क्या हुआ नूरी, आपकी चाय? फिर जब सब फ्री हो गए तो अपने रूम में जा ही रही थी कि शर्जील के घर वाले आ गए। इनसे मिलकर वहीं बैठ गए। सबा भी यहीं बैठी थी। पगली, तुम आज भी इतनी ही मासूम हो जितनी पहले दिन थी। मैं कप इसके हाथ में पकड़ा कर अपने रूम में भाग गई। वो वहीं बैठ गया चाय पीने। काफ़ी दिनों से थकी हुई थी, आराम करना चाहती थी, पर वो सब भी पहुंच गए थे। मुन्ने को मुलाजमा से लिया और सबकी खैरियत पूछने के बाद मैं अपने रूम में चली गई। मुन्ने को फ्रेश किया, खुद भी फ्रेश होकर मुन्ने को अपने सीने से लगाकर मैं सो गई। रात का खाना भी अपने रूम में खाया। अगले दिन सुबह की नमाज के बाद घर के कामकाज देखने थे। मेरी सोतन को सबा की अम्मी ने कहा कि अब हमारी बात भी चलाओ। मेरी सोतन बोली, नूरी आपकी अपनी है, जब दिल करे निकाह करें और इसे ले जाएं। नहीं बहन, मेरा कलौता बेटा है, ऐसे निकाह करके तो नहीं ले जाऊंगी। मेरे और शर्जील के अब्बा के कुछ अरमान हैं। हम पूरी धूमधाम से अपनी बहू को यहाँ से ले जाएंगे। मैं मुस्कुराने लगी और ये बात भी अभी हो जाए तो अच्छा है। मुन्ने को हम फौरन साथ नहीं देंगे, 3-4 माह बाद ले जाएंगे। मैं शर्जील की अम्मी की तरफ देखने लगी। नहीं अम्मा, मैं कैसे अपने मुन्ने को छोड़कर जा सकती हूँ? क्यों नूरी, तुम्हें हम पर एतबार नहीं है क्या? नहीं, मेरा मतलब ये है कि मैं नहीं रह पाऊंगी। रहना तो पड़ेगा क्योंकि शर्जील हनीमून प्लान कर रहा है, काफ़ी लंबा। तो मुन्ना कैसे साथ जा सकता है इतनी दूर? अम्मा, मैं खुद शर्जील से बात करूंगी। मैं नहीं जाऊंगी हनीमून पर। प्लीज़ नूरी, ऐसा मत करना। मेरा मुन्ना अभी भी सबा की गोद में मुस्कुरा रहा था। मेरी सोतन बोली, नूरी एक बात कहूँ? जी कहें। तुम ये मुन्ना सबा को दे दो। मैं हैरत से देखने लगी। सरफराज बोले, अम्मा आपने मेरे दिल की बात कर दी है। देखो नूरी, तुम्हारी तो दोबारा भी औलाद हो जाएगी, पर मैं तो कभी माँ नहीं बन सकती। सब लोग सबा की बात पर मुत्फिक हो गए। मैं
کوئی بھی جواب دیے بغیر اپنے روم میں جا کر رونے لگی۔ صبا کی خوشی کی خاطر اگر منا دے دیا تو میں کیسے رہوں گی؟ صبا میرے پاس آئی۔ دیکھو نوری، مہر آپ کا بیٹا ہے، میں آپ سے چھین تو نہیں سکتی، اگر تمہارا دل کرے تو اپنی دوست کی گود میں یہ خوشی ڈال دینا۔ صبا، میں منا دینے کو تیار ہوں، پر میں جب بھی کہوں گی منی کو میرے پاس بھیجو تم فوراً بھیج دینا۔ میرے آنسو بھی نکل رہے تھے۔ صبا، میں تمہارا دل نہیں توڑنا چاہتی، اس لیے دے دیا۔ صبا نے فوراً منی کو اٹھا کر سینے سے لگا لیا۔ میرے بے اختیار آنسو نکلی جا رہے تھے۔ اگلی رات میری شادی کی ڈیٹ رکھنے آنے والے تھے اور ساتھ نکاح بھی تھا۔ میں لائٹ گرین کلر کے ڈریس میں بہت حسین لگ رہی تھی۔ شرجیل بھی بہت پیارا لگ رہا تھا۔ 2 ہفتے کے بعد تاریخ رکھی گئی اور پھر نکاح بھی ہو گیا۔ جب مولوی صاحب نے شرجیل کا نام لیا میری دھڑکن ہی کنٹرول نہیں ہو رہی تھی۔ جیسے نکاح ہوا سب نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ شرجیل بار بار مجھے کوہنی مار کر چھیڑ رہا تھا اور سرگوشیاں کر رہا تھا۔ نوری، بہت تڑپا ہوں، اب دیکھنا میں سارے بدلے لوں گا آپ سے۔ میں اس کی سرگوشیوں پر مسکرا رہی تھی۔ اب تو تم میری ہو گئی ہو۔ صبا بولی، جی یہ آپ کی ہی ہے، ابھی لے جانا چاہتے ہو تو لے جاؤ۔ لے تو میں ابھی جاتا، بس اماں ابا کے دوست جب تک شادی میں شامل نہ ہو جائیں ان کا گزارا نہیں۔ سب زور زور سے ہنسنے لگے۔ کھانے کے بعد سب چلے گئے۔ میں خود کو شیشے میں دیکھ رہی تھی اور سوچ رہی تھی کہ کتنا سچا عشق ہے شرجیل کا، مجھے حاصل کر ہی لیا۔ ہر امتحان کے بعد آج وہ میرا ہے۔ شرجیل اور اس کی امی ہر روز آتے، پھر سب مل کر شاپنگ پر جاتے۔ ساری تیاریاں مکمل ہو گئی۔ آج سے ہمارے فنکشن شروع ہو گئے۔ میری باجی اور شاہ نواز بھی آ گئے تھے۔ ایک طرف خوشی تھی اور ایک طرف غم بھی تھا منی سے جدا ہونے کا۔ اب منا کافی چلاک ہو گیا تھا۔ صبا اسے ہر وقت اپنے پاس رکھتی تھی اور اس کا بہت خیال رکھتی تھی۔ صبا کی توجہ اور پیار دیکھ کر منی کے ساتھ پھر دل مطمئن بھی ہو جاتا تھا۔ سب کو بہت مزہ آ رہا تھا۔ آج میری رخصتی تھی۔ میرا جوڑا بہت خوبصورت تھا۔ میں بہت پیاری لگ رہی تھی۔ نوری، تم آج قیامت لگ رہی ہو۔ اتنے میں بارات بھی آ گئی۔ کچھ دیر بعد میں رخصت ہو کر اپنے سسرال پہنچ گئی۔ ہر شخص کی زبان پر میری تعریف تھی۔ بہت خوبصورت لڑکی ہے۔ ہاں بہن، اسی لیے تو شرجیل نے ہماری کنواری لڑکیاں ٹھکرا دی۔ خیر گھر کی انٹرنس سے لے کر میرے روم تک ساری پھولوں کی سڑک بنی ہوئی تھی۔ شرجیل باہر چلا گیا کسی کام سے۔ صبا مجھے روم میں لے گئی۔ روم اتنی خوبصورتی سے ڈیکوریٹ کیا گیا، دیکھنے والے حیران رہ جائیں۔ میں بھی سیج پر بیٹھ گئی۔ دل میں شرجیل کو کوس رہی تھی کہ اتنی دیر لگا دی۔ روم کا دروازہ بند ہوا تو مجھے پتہ چل گیا آ گئے ہیں جناب۔ میں نے منہ پر گھونگھٹ اوڑھ رکھا تھا۔ آتے ہی شرجیل میرے پاس بیٹھ گئے، گھونگھٹ اٹھا کر بولے، نوری، دل کرتا ہے بس تمہیں دیکھتا ہی رہوں، دل نہیں بھرتا تم سے۔ میرے ہاتھ چوم کر آنکھوں پر لگائے۔ میں مسکرا رہی تھی۔ کیوں مجھے اتنے درد دیے؟ سوری شرجیل، پر تم سے زیادہ درد تو میں نے دیکھے ہیں۔ خیر چھوڑو، میں اب بھی اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہوں کہ قسمت نے ہم کو ملا ہی دیا۔ شرجیل نے میرے سارے زیورات اتروا کر رکھے، مجھے ڈریس نکال کر دیا۔ میں ڈریس چینج کر کے آئی تو شرجیل لیٹا ہوا تھا۔ میں اس کے سینے پر سر رکھ کر سو گئی۔ وہ میرے بالوں میں ہاتھ پھیرتے رہے۔ آج جیسا لگ رہا تھا میں نے ساری دنیا کی دولت پا لی ہو۔ شرجیل جیسا شوہر قسمت والیوں کو ہی ملتا ہے۔ نوری، میں تم سے عشق کرتا ہوں، محبت نہیں، کیونکہ عشق کے بعد دوسرا عشق نہیں ہوتا، پر محبت کے بعد اور محبتیں ضرور ہوتی ہیں۔ میں شرجیل کی باتیں سن رہی تھی۔ صبح میں جلدی ہی تیار ہو گئی۔ شرجیل ابھی تک سو رہے تھے۔ صبا نے روم کا دروازہ بجایا۔ میں نے کھولا تو منا بھی ساتھ تھا۔ میں نے اپنے بچے کو سینے سے لگایا۔ صبا شرجیل کو جگانے میں لگ گئی۔
جب تک شرجیل تیار ہوئے میں منہ سے کھیلتی رہی۔ وہ بار بار شرجیل کی طرف اچھل رہا تھا۔ شرجیل نے منا صبا سے لے کر مجھے پکڑا دیا۔ تمہیں باہوں میں اٹھا کر لے جاؤں؟ میں ہنسنے لگی۔ بہت اچھا ناشتہ کیا، پھر ہم اپنے روم میں آ گئے۔ کل ولیمہ تھا تو آج کو دن سارا شرجیل نے میرے ساتھ گزارا۔ میری ساس رات کے کھانے میں ہمارے ساتھ تھی، پر شرجیل نے کہا ہم کھانا روم میں ہی کھائیں گے۔ اگلے دن ولیمے پر بھی سب آئے، وہ بھی بہت اچھے سے ہو گیا۔ میں نے اپنے گھر میں بہت خوش تھی۔ شرجیل مجھے کوئی کام نہ کرنے دیتے تھے، میں خود کبھی کبھی کوئی کام کر لیتی تھی۔ شرجیل مجھے ہنی مون پر لے گیا یورپ۔ جب 3 ماہ بعد واپس آئی تو میں ایک بار پھر سے ماں بننے والی تھی۔ میری ساس بہت خوش ہوئی یہ خبر سن کر، اور شرجیل تو پاگل تھا، پہلے ہی میرے عشق میں، اب تو اور دیوانہ ہو گیا تھا۔ زندگی سے ایک بات میں نے ضرور سیکھی ہے، اگر خدا یقین کامل ہو تو منزل مل ہی جاتی ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے ناول کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ ختم شد۔ اس طرح کے اور ناول پڑھنے کے لیے آپ لوگ میرے یوٹیوب چینل کو لازم سے سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا۔ رومانٹک، ہارر، جیسے بھی آپ کو ناول چاہیے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔